आगाज करते हैं। आज बार के रोज बांग्लादेश से पाकिस्तान की टेस्ट क्रिकेट टीम हार गई है। हमारी ही कौमी सरजमीन के ऊपर ये बदतरीन शिकस्त है। बांग्लादेश की टीम जो ऐसे नामसाइद हालात से गुजर रही है, जहां उनके मुल्क में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, उनको अपने आने वाले सियासी मुस्तकबिल के बारे में क्लैरिटी नहीं है, उनके जो प्लेयर्स हैं उनकी हरासमेंट की जा रही है, उन पर मुकदमे हैं, इसके बावजूद पाकिस्तान में आकर वो डिसाइसिवली आपको हरा के जाते हैं। आज के मैच का एक क्विक राउंड अप आपको दिखाएं, जरा मुलाहिजा कीजिए। मैच के हारने के बाद वही रिवायती बातें, सारा इल्जाम पिच पर धर दिया जाता है। कप्तान साहब ने आज भी ऐसा ही किया। Looking at the pitch as well, and then also with the weather that had been around in Islamabad and Rawalpindi, we had been here for 9 days and it had almost rained every day, and we've had a perfect match without any drop of rain after that first day. So a lot of things that came into factors. सूरत-ए-हाल कुछ ये है कि पाकिस्तानी टीम खास तौर पे अपने मुल्क के अंदर जीत को तरस गई हैं। गुज़श्ता अगर हम होने वाले जो 9 होम टेस्ट सीरीज मैचेस के ऊपर नजर दौड़ाएं तो जी नताइज कुछ ऐसे हैं। 2021 में 3 मैचेस की सीरीज ऑस्ट्रेलिया जीत कर ले जाता है। उसके बाद इंग्लैंड सीरीज 2022 में वो भी इंग्लैंड 3-0 से जीत के ले जाता है। पाकिस्तान बमुकाबला न्यूजीलैंड, ये 2 मैचेस की सीरीज ये कुछ ड्रॉ हो गई थी। पाकिस्तान बमुकाबला बांग्लादेश की सीरीज जो आज है 2 मैचेस की सीरीज में बांग्लादेश को 0-1 की बढ़तरी हासिल हुई है। सो जब भी हमने देखा कि हारती है पाकिस्तानी टीम खास तौर पे मुल्क के अंदर, तो कहा जाता है जी कि पिचेस का मामला है। ये आज की बात नहीं है। आज के मैच में भी जो पिचेस के ऊपर हमारे जो मैनेजमेंट है उन्होंने सवाल उठा दिया। 2022 के अंदर भी पिच के बारे में कहा गया कि पिच चूंकि फ्लैट थी इसलिए पाकिस्तानी फील्डर्स ने भी बॉलर्स की मदद नहीं की। कसूर की पिच में तो कहा गया कि उस वक्त भी कसूर पीसीबी का है, क्योंकि कसूर उस वक्त भी पीसीबी पिच के ऊपर डाल रहा था। तो पिच के ऊपर बार बार हम आराम से इल्जाम डालकर साइड पे हो जाते हैं, लेकिन सलाम पेश करना चाहिए बांग्लादेश की टीम को। किन हालात के अंदर वो क्रिकेट खेल रही है ये भी जरा मुलाहिजा कीजिए ना। अब आप देखें कि खिलाड़ी उनके ऐसे हैं जिनके ऊपर मुकदमे हैं। शकीब उल हसन यहाँ पे क्रिकेट खेलने आए हैं, लेकिन पीछे से हुकूमत उनको बुला रही है कि उनके ऊपर जो मुकदमात है उनकी उन्होंने जवाबदेही करनी है। और कत्ल का मुकदमा है, नथिंग शॉर्ट ऑफ दैट, यानी कि संगीन मुकदमा है, लेकिन पाकिस्तान में आके ये लोग परफॉर्म कर रहे हैं। इसके अलावा शकीब उल हसन इससे पहले जब कनाडा गए थे तो वहां पर भी उनकी हैरेसमेंट हुई, उन पे आवाजें कसी गई। तो बड़े दबाव में खेल रहे हैं बांग्लादेशी प्लेयर्स जो हैं इस वक्त पाकिस्तान के अंदर, लेकिन ये दबाव उन्होंने अपने ऊपर सवार नहीं होने दिया। इसके अलावा बांग्लादेश का जो क्रिकेट बोर्ड है उसके सदर 13 साल बाद मुस्ताफी हुए हैं, तो वहां पर जो क्रिकेट बोर्ड के अंदर भी उथल पुथल हो रही है। सो इन सारे हालात में आकर पाकिस्तान को उसकी सरजमीन पर बांग्लादेश की टीम ने हरा दिया। प्रोग्राम के हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद हाशमी साहब, सीनियर स्पोर्ट तजियाकार। इसके साथ साथ हमें कामरान अकमल साहब भी ज्वाइन करेंगे। बहुत शुक्रिया। ये हारने के बाद शाहिद साहब, हमेशा हमने देखा कि पिच की शामत आ जाती है। कोई भी अगर होम सीरीज हारते तो हम कहते हैं कि पिच के मसाइल थे, तो पिच तो हमने खुद नहीं क्यूरेट करनी होती। क्या हम देखकर पिच तैयार नहीं करते या पिच देखकर फिर टीम सेलेक्ट नहीं करते? पिछले 3-4 साल से ये पिचेस का मसला हो रहा है और इसीलिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ऑस्ट्रेलिया से एक दरामद किया क्यूरेटर, उससे भी नहीं संभली ये पिच और बहुत से नतीजे मैच से पहले ही अक्स कर लिए थे पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान, कोचेस और टीम मैनेजमेंट ने। उन्होंने ये सोचा था 3 दिन में हम बांग्लादेश को उड़ा देंगे, तेज तरीन पिच है, फास्ट बॉलर 4 खिलाते हैं, उस पर हम आउट कर लेंगे बांग्लादेश को जल्दी। पाकिस्तान ने आसान हरीफ समझा बांग्लादेश को, बांग्लादेश ने उनको हैरान किया, अच्छी क्रिकेट खेली, उन्होंने अच्छी पिच रीड की। वो शुरू से उनके सारे लोग कह रहे थे कि ये पिच बैटिंग पिच है, आखिरी दिन स्पिनर्स को थोड़ी सी मदद करेगी। हमने कोई स्पिनर भी नहीं खिलाया, सारे नतीजे हमने पहले से रख लिए थे कि मौसम खराब होगा, बारिश होगी, इसलिए हम 4 फास्ट बॉलर खिला लेते हैं, स्पिनर का कोई काम नहीं है। और उन तमाम तर गलतियों के बाद नतीजा यही आना था जब आप पहले से अज्यूम कर लेते हैं सारी चीज। कामरान, ये जो पिच रीड करनी होती है, क्या ये सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या किसी एक शख्स की है? क्या कप्तान का इसमें लेना देना है या मैनेजमेंट का फैसला होता है? ये पिच रीड करना और फिर टीम को बनाना, खिलाना, ये सब कुछ मजबूरी तौर पे ये किसकी जिम्मेदारी है? बहुत शुक्रिया माया। पहले तो बांग्लादेश की टीम को और पूरी नेशन को मुबारकबाद। बहुत बड़ी जीत उन्होंने ली है पाकिस्तान में आके, पाकिस्तान से टेस्ट मैच जीतना, जो वर्ल्ड चैंपियनशिप की सबसे बॉटम की टीम थी। व्हाइट बॉल क्रिकेट में तो हमने हर छोटी टीम से हम लोग हार गए हैं, टेस्ट क्रिकेट उससे भी हम सबसे जो बॉटम पे टीम थी उससे टेस्ट मैच हार गए। वो भी सबसे जो वजह बनी है, वो जो पूरी दुनिया में इंसल्ट का मुकाम है हमारे लिए, पूरे पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की क्रिकेट के लिए, हमारे मुल्क में आके वो जीत गए हैं। देखिए, ये हम लोग पिछले 2-3 साल से जो बात करते हुए आ रहे हैं, ये बच के जा रहे हैं। ये एक्सक्यूज किसी पे, कभी लड़कों पे डाल देते हैं, कभी पिच पे डाल देते हैं, कभी किसी पे डाल देते हैं, कभी कप्तान पे डाल देते हैं।
یہاں پہ 2 دن پہلے ٹیم اناؤنس کی ہے. کس نے کی ہے؟ پاکستان نے کی ہے. کیا ان کو پچ کا آئیڈیا نہیں تھا؟ کیا انہوں نے پچ اپنی مرضی سے نہیں بنوائی؟ بنگلہ دیش کی ٹیم باہر سے آ کے اچھی کنڈیشن انہوں نے اسیس کی, اچھی کرکٹ کھیلی, گیم پلان ان کا, پلینگ 11 آپ دیکھیں ان کی. کیا ہمارے سپنرز نہیں کھلا سکتے تھے؟ ہم 3 دن سے کہہ رہے تھے کہ یہاں پہ سپنرز بغیر ٹیسٹ میچ کے نہیں بنتا کھیلنا, آپ کو مار پڑے گی, گرمی ہے, یہاں پہ ایسی پچ نہیں ہے جہاں پہ آپ پرتھ میں کھیل رہے تو بال فاسٹ بولرز کا نکل رہا ہو, آپ کو سپنرز کی ضرورت پڑے گی. ان کے سپنرز نے 9 وکٹیں لی ہیں ٹیسٹ میچ میں. ہمارے سپنرز نے ایک پورے ٹیسٹ میچ میں وکٹ لی ہے, وہ بھی سائم ایوب نے لی ہے جو بالنگ کرتا ہے زیادہ, سلمان علی آغا, اس سے وکٹ نہیں لی. تو آپ کیسے ٹیسٹ میچ کسی سے جیت سکتے ہیں؟ آپ ہم بابر پہ اتنی باتیں کرتے ہوئے آ رہے تھے پچھلے 4-5 سال سے, پلینگ سائیڈ نہیں صحیح کھلاتا, پلینگ 11 نہیں صحیح کھلاتا, کنڈیشن کو اچھے طریقے سے نہیں, گیم اویئرنیس نہیں ہے, تو ہم بات کرتے رہے ہیں. وائی ناٹ شان کوئی بچہ نہیں ہے. شان ڈومیسٹک میں کاؤنٹی کرکٹ میں کپتان بن کے آیا. جیسن گلیسپی کو آپ تھوڑا سا ٹائم دے سکتے ہیں, لیوریج دے سکتے ہیں, پہلا ٹیسٹ میچ ہے, پہلی اسائنمنٹ ہے اس کی پاکستان میں, وہ کبھی پاکستان میں بھی نہیں کرکٹ کھیلا. تو باقی تو ہمارے پاکستان کے ہیں, کپتان نہیں ہے, سینئر پلیئر نہیں ہے, سلیکٹر نہیں ہے, بورڈ نہیں ہے. تبھی یہ سوال ابھرتا ہے نا کہ ہم اگر اپنے ملک کے اندر اپنی بنائی ہوئی پچز کے حوالے سے بھی کوئی اپنی پلاننگ نہیں کر پاتے تو شاہد صاحب میں ایک بات کرنا چاہوں گا. جی کیجئے. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ پچھلے 5-6 سال سے مار کھا رہے ہیں. آپ T20 چھوٹی ٹیم سے آ رہے ہیں وائڈ میں. آپ نے پی سی بی میں جو بندے ہیں مارکیٹنگ میں کل سن رہا تھا کوئی بڑا آفیسر ریزائن کر کے چلا گیا بیکاز آف سپانسر نہیں مل رہے تھے. میں نے اسی چینل پہ اسی پروگرام میں کہا تھا اپنے ہر لمحہ پرجوش میں اور سپورٹس روم میں کہ 2 سال پہلے میں نے کہا تھا یہ ایسے کھیلتے گئے تو آپ کے پاس کوئی سپانسر بھی نہیں آئے گا, کوئی کرکٹ کو دیکھے گا بھی نہیں. آپ اپنا قبلہ درست کر لیں. اور آپ بندے آفس کے ریزائن کر کے جا رہے ہیں, ٹیم کے پلیئروں کو کچھ نہیں کہا جا رہا, ان میں چینجنگ نہیں لا رہے, جن کی وجہ سے سپانسر بھاگ رہے ہیں, جن کی وجہ سے لوگوں نے آنا دیکھنے. سو کامران جو آپ بات کر رہے ہیں نا, اسی سے جڑا میرا اگلا سوال ہے, کیونکہ اب انگلینڈ کی سیریز آنے والی ہے نا اکتوبر میں. شاہد صاحب اگر ہمارا بنگلہ دیش کے خلاف یہ حال ہے تو انگلینڈ کے خلاف کیا ہوگا؟ اور جو سپانسرز والی بات کریں, اگر یہ خبر درست ہے کہ پاکستان انگلینڈ کی ٹیم کے جو میچ ہے اس حوالے سے بھی ایسے ہی خدشات ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. 6 جون کو جب ہم امریکہ سے آ رہے تو ہماری T20 بالکل نچلی سطح پہ چلی گئی, پھر ہم ورلڈ کپ سے باہر ہو گئے. اس کے بعد آج 25 اگست 2024 کو ہماری کرکٹ انتہائی نیچے چلی گئی ہے. ہم ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کی 9 ٹیموں میں 8ویں نمبر پہ چلے گئے. ہم 12 پوائنٹس لینے گئے تھے, الٹے ہمارے 6 پوائنٹس سلو اوور ریٹ پہ کٹیں گے, یعنی ہمیں -6 اس ٹیسٹ میچ سے ملے ہیں. اتنی بری ہماری کرکٹ ہو رہی ہے. پھر اس ٹیسٹ میچ کے لیے ساری مری روڈ بند ہوتی ہے, شارع کشمیر بند ہوتی ہے, اتنے راستے بند ہوتے ہیں فیض آباد میں کہ لوگ اب نفرت کرنے لگے ہیں کرکٹ سے. مری روڈ پہ ساری شاپس بند ہوتی ہیں 5-6 دن. لوگ پریشان ہیں کہ ان کا کاروبار خراب ہو رہا ہے. پھر یہ رزلٹ آتا ہے, لوگوں کو کرکٹ سے نفرت ہو جائے گی. پاکستان کے جو انگلینڈ سے میچ ہونے والے ہیں اس کے لیے کوئی براڈ کاسٹر انگلینڈ میں تیار نہیں ہے, اور آج کی شکست کے بعد ایسا لگے گا وہ کہیں گے یار ہم اس ٹیم کے کیوں میچز دکھائیں جو بنگلہ دیش سے ہاری ہو تو انگلینڈ کے خلاف اسٹینڈ بھی نہیں کر پائے گی. تو ہمیں اپنی کرکٹ کو بڑا اٹھانا پڑے گا. آلدو پی سی بی نے بڑی کوششیں کی, آسٹریلین کوچ لائے, آسٹریلین کیوریٹر لائے, آسٹریلین ہائی پرفارمنس کوچ لے کے آئے, لیکن ٹیم تو وہی ڈھاک کے 3 پاس. اگر ہم بنگلہ دیش سے ہاریں گے تو ہم تو انگلینڈ کے خلاف کھڑے بھی نہیں ہو سکتے. انفارچونیٹلی بہت یہ جو آپ بات کر رہے ہیں اس سے کہیں سے بھی امید کی یا حوصلہ افزا کوئی بات نظر آ نہیں رہی. بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا.